अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करते हैं कि आपके दिन की शुरुआत बेहतरीन हुई होगी। आज जुम्मे का दिन है और जिस तरह कहा जाता है थैंक गॉड इट्स फ्राइडे। और आपको बताते चलें कि गुज़िश्ता शब मेरे लिए बहुत ही जबरदस्त एक इवनिंग थी, क्योंकि मैं गई थी एक अफगान फूड टेस्टिंग में। अच्छा, मुझे इस बात पे बड़ी हैरत होती है कि अगर आप कराची में, पाकिस्तान भर में देखें, आपको बहुत सारे थाई रेस्टोरेंट्स नजर आएंगे, आपको इटालियन रेस्टोरेंट्स नजर आएंगे। देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट, वी लव दैट क्यूजीन। लेकिन हमारे जो नेक्स्ट डोर नेबर्स हैं, अगर मैं ईरानी क्यूजीन की बात करूं, एक दो आपको कोई ऐसी जगह मिलेगी जहां पे चुल्लू कबाब मिलता है, पर अफगानी क्यूजीन इज एब्सोल्युटली अमेजिंग। लेकिन हमारे पास कोई ऑथेंटिक अफगानी रेस्टोरेंट्स ही नहीं है। आपको जानकर ये हैरत होगी कि बहुत पहले, आई थिंक बैक इन द 90s, देयर यूज्ड टू बी अ रेस्टोरेंट कॉल्ड कुबलाई खान। और कुबलाई खान का वैसे तो कोई ताल्लुक नहीं बनता डायरेक्टली अफगानिस्तान से, लेकिन हम देखते थे कि उसके बारबेक्यू में एक डिश हुआ करती थी विच वाज द अफगानी टिक्का। और उसकी इंटरेस्टिंग बात ये थी कि अगेन उसके ऊपर कोई एडिशनल आप घी तेल नहीं लगाते थे, वो फैट के साथ ही बनता था, वो लैम्प पीसेस ऑन द स्क्यूअर्स होते थे। बट बाय द वे, फॉर मी इट वॉज सच एन आई ओपनर कि हम हमेशा अफगानी क्यूजीन को या तो काबली पुलाव या फिर मीट से एसोसिएट करते हैं कि अगर आपने बारबेक्यू किया हुआ मीट देखा है। लेकिन देयर वर सो मेनी डिफरेंट थिंग्स। एक खास तौर पे जिसका नाम मुझे नहीं पता, इट लुक एक्चुअली लाइक डम्पलिंग्स, बिल्कुल जैसे एक रावियोली पास्ता टाइप डम्पलिंग होती है और उसके अंदर मीट की फिलिंग थी। फिर मैंने कल नोटिस किया कि एक अफगानी अलग ट्विस्ट होता है जी अपना, उनके कोफ्तों का, सो वो बड़े मजे के थे। इसके अलावा आश जो कि उनका सूप कहलाता है वो था। वेलकम ड्रिंक्स में वी हैड दू एक ऐसी ड्रिंक होती है जो कि अगर आप ईरान, अगर आपका जाना हुआ हो, वहां पे इसको दोख कहा जाता है। मुझे लगता है कि अक्रॉस बोथ कंट्रीज इसके इसके नाम में थोड़ी सी तब्दीली आई है। ये दही से बनी हुई एक ड्रिंक होती है जिसको आप कह सकते हैं कि कच्ची छाछ की लस्सी की तरह से आप इसको इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन इसमें पुदीना डलता है, इसमें क्यूकम्बर्स डलते हैं और ये बड़ी रिफ्रेशिंग होती है। हाल ही में मैंने इसको देखा कि हमारे पास इम्पोर्टेड बॉटल्स फ्रॉम ईरान आई हुई थी, लेकिन कल वी हैड अ अफगानी ट्विस्ट टू इट। इसके अलावा अगर मीठे की बात करें तो उसमें खीर थी, तरह तरह की मिठाइयां थी। एंड आई वांट टू पर्सनली थैंक आवर होस्ट हुमा अदनान, जो कि हम देख सकते हैं कि पिछले कई सालों से बहुत क्लोजली काम कर रही हैं अफगान खवातीन के साथ, स्पेशली उन खवातीन के साथ जो पाकिस्तान में मुकीम हैं एज रेफ्यूजीज। और हम समझ सकते हैं कि उनके लिए फाइनेंशियली अपने आप को एम्पावर करना और अपने आप को सस्टेन करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन हुमा ने उनको न सिर्फ अपने क्रिएटिव इनिशिएटिव, जिसका नाम है, आप अक्सर उसको मेरे शो में देख चुके, क्राफ्ट स्टोरीज के नाम से, उनको बाकायदा ट्रेन किया कि जो उनका इनेट स्किल है, जो उनका अपना रीजनल स्किल था एम्ब्रॉयडरी करने का, उसको हैंडमेड ज्वेलरी में उन्होंने ट्रांसलेट कराया। इसके अलावा अब ये जो नया इनिशिएटिव है, कल ये जो अफगान फूड टेस्टिंग हुई है, शी वांट्स टू एम्पावर देम सो दैट ये कोई होम बेस्ड केटरिंग या होम कुकिंग सिस्टम बना सकें। तो तमाम अफगान खवातीन जो इनके साथ काम करती हैं, उन्होंने बाकायदा हमारे लिए होम स्टाइल ऑथेंटिक अफगान कुकिंग की। आपको बताती चलूं कि ये केटरिंग के लिए अवेलेबल हैं, बट दे आर वेरी वेरी पर्टिकुलर अबाउट पर्दा। तो अगर आप इनको घर में अपने लाना चाहते हैं या अफगानी क्यूजीन देना चाहते हैं, तो आपको उनको अपना किचन देना पड़ेगा, सेकेंडली पर्दे का खास एहतमाम करना पड़ेगा। सो दैट वाज माय इवनिंग येस्टरडे। इसके बारे में मजीद जानने के लिए यू कैन हेड टू माय इंस्टाग्राम, और इंस्टाग्राम की स्टोरीज में यू कैन गेट अ स्नीक पीक ऑफ दिस यमी अमेजिंग स्प्रेड विच वाज वेरी लाविश, वेरी जेनरस एंड फिट फॉर अ किंग। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं, आज के दिन के हवाले से बात करते हैं। आज है जी 17 सितंबर, जिसको पूरी दुनिया में जो हमारे मरीज हैं उनकी सेफ्टी के तौर पे मनाया जाता है। दुनिया का हर हेल्थ केयर सिस्टम एक बहुत बड़ी तब्दीली से गुजरा है, प्रेशर से गुजरा है बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक। लेकिन उससे पहले भी अगर हम सूरत हाल को देखते हैं तो पेशेंट सेफ्टी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, और तमाम तर दुनिया में इसके लिए काविशें की जाती हैं कि ज्यादा से ज्यादा पेशेंट सेफ्टी को अपनी तरजीह बनाया जाए, उसको लेके चला जाए। इसमें क्या क्या मुहर्रिकात हैं? एक तो ऑफ कोर्स आपकी हेल्थ केयर सिस्टम की फरहमी, प्रिवेंटिव पे आप कितना काम करते हैं, ओपीडीज की अवेलेबिलिटी कैसे है, उसमें खास इश्यूज आ जाते हैं। लेकिन इसके अलावा जो ये आपसी रिश्ता होता है, जिसको मोहब्बत, एतबार, कंपैशन और एम्पैथी पे बेस होना चाहिए। कभी कभार जब आपका प्यारा बीमार है तो आपके इमोशंस बहुत हाइटेंड होते हैं और आपको ऐसा लगता है कि शायद सामने से जो तिब्बी अमला है, खुसूसन जो डॉक्टर्स हैं, आपको वो तवज्जो, वो सहूलत मैसर नहीं
نہیں کر پا رہے جس کی آپ حقدار ہیں، جس کی وجہ سے ہم نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ نہ صرف پیشنٹ بلکہ ڈاکٹر کی اپنی سیفٹی بھی کوشچن میں آ جاتی ہے۔ لیکن آئیے آج ذرا شروعات کرتے ہیں ورلڈ پیشنٹ سیفٹی ڈے سے۔ اس کے لیے ہمارے پاس ایک خصوصی رپورٹ ہے، لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دیٹ۔ مریضوں کی حفاظت کے بارے میں شعور بیدار کرنے کے لیے ہر سال 17 ستمبر کو مریضوں کی حفاظت کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ مریضوں کی حفاظت عالمی صحت عامہ کی تشویش اور صحت کی دیکھ بھال کا بنیادی اصول ہے۔ یہ دن مریضوں کی حفاظت، ان کی صحت کی دیکھ بھال کے عمل سے مریضوں کو پہنچنے والے نقصان کو روکنے کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ مریضوں کی حفاظت کے عالمی دن کے لیے WHO نے محفوظ اور صحت مند بچے کی پیدائش پر کام کا انتخاب کیا ہے۔ ادارہ عالمی صحت نے سال کا موضوع محفوظ زچگی اور بچوں کی دیکھ بھال رکھا ہے۔ کووڈ-19 کی وبا نے اس بار مسئلے کو مزید گہرا کر دیا ہے، جس کے لیے محفوظ زچگی اور نومولود بچے کی نگرانی کے بارے میں مہم شروع کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ تربیت یافتہ صحت فراہم کنندگان کی جانب سے معیاری خدمات مہیا کر کے پیدائش، زچگی اور نومولود کی زندگی کو بچایا جا سکتا ہے، کیونکہ طبی کارکنان کی سب سے بڑی ذمہ داری مریضوں کی حفاظت ہے۔ جی جناب، اور اس دفعہ کی جو تھیم ہے اس سے جڑے ہوئے اور کئی سب تھیمز ہیں۔ مثال کے طور پہ وائلنس آ جاتا ہے، اس میں جینڈر ایکوٹی آ جاتا ہے۔ جب ہم زچہ اور بچہ کی صحت کی بات کرتے ہیں تو یقیناً اس میں خاندان کے اور سماج کے رویے بھی بڑے اہمیت کے حامل ہیں۔ خاص طور پہ اگر آپ دیکھیں کہ جو ہمارے جیسے ملک ہیں جہاں پہ اولاد نرینہ کی خواہش ہر چیز پہ حاوی ہوتی ہے اور خواتین کا اپنے ہی جسم پہ، اپنے ہی فیوچر پہ بہت کم کنٹرول ہوتا ہے، اس بات پہ بڑی کم سے ہوتی ہے کہ ان کو کتنے بچے چاہیے، بچے کی صحت کیسی ہو، بچے میں گیپ کتنا ہو، اسپیسنگ کتنی ہو، تو ان تمام چیزوں کو بھی میرے خیال میں فوکس میں لانے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ ہیلتھ ورکرز، اگر آپ کو یاد ہو پچھلے سال کی جو تھیم تھی اس وقت کام کیا جا رہا تھا کہ ہیلتھ ورکر کی اپنی سیفٹی بھی پیشنٹ کی سیفٹی سے جڑی ہوئی ہے، اینڈ دس واز ٹپیکلی ان دا کانٹیکسٹ آف دا پینڈیمک کہ اگر کووڈ سے ایک ڈاکٹر یا طبی عملہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہا ہے تو کہیں وہی اس بات کی وجہ نہ بن جائے کہ پینڈیمک پھیلے اور وہ کسی ایسے مریض کو جا کے دیکھ لے جس میں یہ مرض نہیں ہے۔ سو آئی تھنک ایوری ٹائم دے کم اپ ود ویری ریلیونٹ تھیمز، اور اس دفعہ بھی ہم نے دیکھا کہ یہ موضوع بڑا اہم ہے، خصوصاً پاکستان کے لیے جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ زچگی جو کہ ایک بڑا نیچرل پروسیس ہے، ایک زندگی کا ایک بڑا خوبصورت موڑ ہے، اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اموات کی شرح دنیا کی ہائیسٹ میں تصور کی جاتی ہے۔ ایون اگر ہم خطے میں دیکھیں تو بنگلہ دیش اور انڈیا، ایران سے بھی ہمارے حالات ورس ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مڈ وائفز اور دوسرا تربیت یافتہ عملہ کی اتنی بڑی تعداد موجود نہیں ہے جتنی ہماری پاپولیشن کی ریکوائرمنٹ ہے۔ سو پلیز اف یو ہیو پیپل اراؤنڈ یو، یہ صرف نہیں کہ اپنے خاندان کی بات بلکہ آپ کے گھر میں اگر کوئی کام کرنے والا عملہ ہے، آپ کا سپورٹ سٹاف ہے، ان کی بھی صحت، خصوصی اس معاملے میں زچہ اور بچے کی جو صحت ہے اس سے ریلیٹڈ آئی تھنک کہ وی نیڈ ٹو برنگ اٹ ان فوکس۔ اچھا جی، آگے بڑھتے ہیں، ایک چھوٹے سے بریک کی طرف واپس آئیں گے تو آپ کو ایک بڑی ہی خوبصورت سٹوری سنائیں گے وچ ہیز کم آل دا وے فرام ہنزا فراز۔ کبھی کبھار جس طرح کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہوں تو انتظار بہت لمبا لگتا ہے، بے شک وہ چند گھنٹوں کا یا چند مہینوں کا، چند ہفتوں کا ہو، لیکن آپ کے لیے لے کے آئیں گے ایک بڑی خوبصورت سٹوری جس میں یہ انتظار تقریباً 1 دہائی طویل تھا لیکن اس نے اس محبت کی شدت میں کمی آنے نہ دی، and there is of course a sweet ending to it۔ ایک چھوٹا سا بریک and we'll be right back۔